जिस मुल्क में 24 महीने में 4 प्राइम मिनिस्टर चेंज होंगे, इमरान खान, शहबाज शरीफ, केयरटेकर और फिर ये फॉर्म 47 का प्राइम मिनिस्टर, उस मुल्क में कोई भी मईशत, कोई भी इन्वेस्टमेंट नहीं आती, क्योंकि कोई भी मुल्क हमारी तरह बेवकूफ है नहीं। तुर्की हो, सऊदी हो, ईरान हो, अमेरिका हो, यूरोप हो, मुझे बताएं पिछले 2.5 साल में पाकिस्तान में कितनी इन्वेस्टमेंट आई? 1 रुपए तो कोई मुझे दिखा दे। कर्जों की भीखे मांगते जो इमरान खान ने लिए थे, उसका रोल ओवर हो जाता है कि जी 3 अरब पहले आपको दिए थे, ठीक है, सूद देते जाओ, और ये जो पुराना कर्जा वापस ना करो, इसको 3 साल और चला लो। ये तो हालात हैं कि खान के लिए वे कर्जों पे धनधनाते फिरते हैं। भाई अमेरिका आपका इतना अच्छा दोस्त था, बाइडन साहब, आप लोगों ने वतन बेच दिया, इमरान खान बेच दिया, MPMA बेच दिए, वो आपको 1, 2, 50, 60 अरब डॉलर तो देते। बनता है ना नौकर के लिए तनख्वाह। आपका तो न्यूक्लियर मिसाइल्स पे भी उन्होंने कतगन लगा दी। इससे कहते हैं बेवकूफ व्यापारी जो पाकिस्तान में बैठा हुआ है, उसका एक ही काम है कि पाकिस्तान को बेच के खोखला कर दो, सिंपल इज दैट। क्योंकि इंसान, मैं नियतों के लिए किसी के दिलों में नहीं घुस सकती हूँ, मुझे उनका अमल नजर आ रहा है। गरीब को और गरीब करो, मालदार को मजीद मालदार करो, वो जो 1% है, और जो मिडिल क्लास है, मुतवसत तबका, उसको स्क्वीज करो कि ना वो स्कूल का सोचे, ना वो हस्पताल का सोचे, ना वो बच्चों की शादी का सोचे। उम्रा हज तो दूर की बात है। कौन है इस वक्त जो चाहता है कि KP में, पाकिस्तान में बिजनेस आना की हो? कौन चाहता है कि हमारी मईशत इतनी उलट जाए, इतनी उलट जाए? वो अंग्रेजी में कहते हैं कटिंग ऑफ योर नोज टू स्पाइट योर फेस। अपनी ही नाक काटनी है ताकि पाकिस्तान तबाह हो जाए। अपने ही इमरान खान को, अपने ही बिजनेसमैन को, यही उलगज़ई भाइयों को, बाकी और इस तरह कितने हैं कि जी इनको हमने नहीं छोड़ना, बाकी देखी जाएगी। तो बाकी रह क्या गया? ये वतन कायदे-ए-आज़म ने इसलिए नहीं बनाया था कि 20, 40, 60, 100 खानदान इसमें बराजमान हो जाए। पाकिस्तान इसलिए नहीं बना था। ये मेरा और आपका पाकिस्तान है। अब सवाल ये कि हमने किस साइड पे खड़े होना है। अगेन अंग्रेजी में बोलते हैं रॉन्ग साइड ऑफ हिस्ट्री, राइट साइड ऑफ हिस्ट्री। मरना तो सब ने, कब्र के मेहमान तो सब है। पता नहीं किसको ये गारंटी आई अल्लाह ताला से किसी को रोका भेजा है, नऊजुबिल्लाह, कि जी आप हमेशा जिंदा रहोगे, आपकी नस्ली खाती रहेंगी, बाकी ख्वार हो जाएंगे। नॉट हैपनिंग। वक्त बदलने में एक लम्हा नहीं लगता। ऑल आई एम सेइंग इज, बड़ा चिनार और कुरम में शिया सुन्नी तसादम करवाया। पंजाब में तो लोगों के खाले उधेड़ दिए हैं। KP में कोशिश की गई है कि लिसानी मसलों पे, उस दिन भी एक बड़ी बेवकूफ़ सी ट्वीट आई कि पता नहीं फलाना फलाना किसका हीरो है, फलाना फलाना किसका हीरो है। यानी पंजाब KP लड़ाई हो जाए, सिंधी बलोची लड़ाई हो जाए, पाकिस्तान अफगान हो जाए, पाकिस्तान ईरान हो जाए। क्यों हो लड़ाइयाँ? शहीदों का खून दे दे के आप थक नहीं गए? पुलिस वाले हमारे शहीद, फौज वाले हमारे शहीद, एयरफोर्स वाले हमारे जहाज गिर जाते। ऑल आई एम सेइंग इज हूएवर इज डूइंग दिस टू पाकिस्तान, अब हमने खुद ताकत की, वो रेंज नहीं होती घोड़े की जो जीन होती है, वो हमने पकड़ ली है। वक्त लगेगा, इतना जल्दी कुछ नहीं होगा। 77 साल इन लोगों को लगे हैं पाकिस्तान को पिघलने में। इसको बनाते बनाते शायद हम खत्म हो जाएं, कोई फर्क नहीं पड़ता। एक नेक मकसद तो है ना। आईन और कानून की तो धज्जियां उड़ा दी गई, उसकी तो हम अब बात ही नहीं करते। लेकिन अगर किसी को लगता है कि हम पे आप लोग अपने ये क्या होते जैसे सड़क बनती है, बड़े बड़े बुलडोजर्स चलाएंगे, उससे भी नहीं डरते, क्योंकि हम उस रब्बुल आलमीन के पैरोकार हैं जो कि फ़लस्तीनी, आपको देख रहे हैं ना कि फ़लस्तीन में इस वक्त क्या हो रहा है, लबनान में क्या हो रहा है। क्या उन्होंने अपनी ज़मीन छोड़ी? क्या उन्होंने अपने घर छोड़े? गजा से नाबलस जाते हैं, नाबलस से वेस्ट बैंक जाते हैं, बट जा नहीं रहे। छोटे छोटे बच्चे कह रहे हैं कि हमारा वतन नहीं छोड़ेंगे, आपने जो तबाहियां फेरनी है फेर दें, हम कहीं नहीं जा रहे। सो जो भी समझता है कि यू वन दिस राउंड, नो सर, यू हैव नॉट वन। You are winning the battles and inshallah Pakistan will win the war. मैम आपने बात की है ट्रैफिक की, आपने जराइम की बात की है, उसके बाद आपने दहशतगर्दी की भी बात की है, और चौथी बात यह है कि इन 4 अफराद को पेशावर से ही अगवा किया गया है। जब खान साहब की हुकूमत गई अप्रैल 2022 में, तो पाकिस्तान में दहशतगर्दों की बारिश शुरू हो गई और उनको डायरेक्शन सबको बलूचिस्तान और KPK का दे दिया गया। मैं हैरान हूँ कि KPK और बलूचिस्तान में ऐसा क्या है, हर दहशतगर्द को इंस्ट्रक्शंस और रास्ता यहीं का दिखाया जाता है। पहली बात, जो लोग KPK और बलूचिस्तान में इस दहशतगर्दी का सामना कर रहे हैं और जो लोग थक गए हैं जाने दे दे कि वो पेशावर का रुख कर रहे हैं, क्वेटा का रुख कर रहे हैं, क्या हम उनको अब रोक लें? आपको याद है जब ये मुशर्रफ की और अमेरिका की जंग थी तालिबानों वाली, तो आपको याद है कि पंजाब और सिंध ने रास्ते बंद कर दिए थे KP की शनाख्ती कार्ड होल्डर्स के लिए। तीसरी बात, मैं अभी अपने एक बच्चे को क्या नाम है इसका, JLM जेल से रिहा करवाया है। वो एक वेटर था इस्लामाबाद में एक रेस्टोरेंट में, उसको पता है कैसे उठाया? वो जलसे में भी नहीं गया, खाना सर्व कर रहा था किसी को, उसका टेलीफोन उसके साथ था, तो उसके टेलीफोन के पीछे खान साहब की तस्वीर थी, इमरान खान साहब की।
اور اس کے شناختی کارڈ دیکھا کیجیے تو کے پی سے خان کی تصویر ہے, دہشت گرد ہے, جیل میں ڈال. تو ہمارے تو جی پتہ نہیں دہشت گرد کہاں سے آتے کہاں چلے جاتے ہیں, بٹ جیل میں پی ٹی آئی والا بیٹھا ہے, دہشت گرد نہیں بیٹھا. اور جو سب سے بڑا پی ٹی آئی والا عمران خان, اس پہ تو پاکستان کا ہر کیس یہ لوگ ڈالتے ہیں, وہ پھر میلٹ ہو جاتا ہے ہائی کورٹ میں جا کے. ہماری حکومت فروری 2024 کو آئی تو ہے, بٹ آپ مجھے بتائیں, اگر میں آپ کو لسٹ دے دوں کہ مجھ پہ کتنی ڈیتھ تھریٹس ہیں, اس کا کیا مطلب ہے؟ میں تو اسلام آباد بھی جاتی ہوں, میں تو جیلم جیل بھی گئی ہوں, اٹک جیل بھی گئی ہوں, میں تو ہر جگہ جاتی ہوں, مجھے ڈیتھ تھریٹس ہوتی. اور کیا انٹیریئر منسٹری, آخری بات, آپ کی باقی ہر بات میں قبول کرتی ہوں, بٹ کیا انٹیریئر منسٹری خیبر پختونخوا کو دے دی گئی ہے؟ اگر دے دی گئی تو مسئلہ ختم. آئی جی ہمارا, پولیس ہماری, میں تو کہتی تھوڑا سا فوج سے بھی ہمیں اپنا حصہ دے دیں, پھر جو ہم لشکر بنائیں گے امن کے لیے, یہاں ایک دہشت گردی نظر آئے گا, یہاں ایک اغوا کاری نہیں ہوگی. اگر آپ کو یاد ہے, ایک سیکنڈ, میں ایک آخری پر اللہ بخشے, ہمارے ایک بہت اچھے پولیس آفیسر تھے, انہوں نے یہ بات ایک دفعہ کہی تھی کہ اگر مجھے تھوڑی سی طاقت اپنے صوبے میں دے دیں, صفت غیور صاحب اللہ ان کو بخشے, انہوں نے یہ بات کہی تھی کہ میرے صوبے میں میری پولیس کو ذرا ڈی کپل کر دینا فیڈرل گورنمنٹ سے, یہاں اغوا کاری دوبارہ نہیں ہوگی. 4 بندوں کو اٹھایا گیا, اس دن باوردی حیدرآباد کا ایس ایچ او بھی تھا. تو آپ نے اس کیس پر ان پر کیا ہوگا, ایس ایچ او کے وہ لوگ کون تھے اور کیا عدالت ان لوگوں کو بھی عدالت لا سکتی ہے؟ جی یہی بات ہے, انہیں بھی جواب دہ بنایا گیا ہے, انٹیریئر منسٹری کو بھی جواب دہ بنایا گیا ہے, ہیومن رائٹ منسٹری کو بھی جواب دہ بنایا ہوا ہے. ان سے عدالت نے جواب بھی طلب کیے تھے. اور پھر میں نے کہا نا کہ وہ جو گمنام فون آ جاتے ہیں اور ایشورنس دے دی جاتی ہے کہ جی آپ کے بندے واپس آ جائیں گے, وہ ایشورنس آئی, اس کی بنیاد پہ وہ مقدمے بھی واپس لیے گئے. اب وہ دوبارہ لے کر آئے ہیں, اس لیے کہ ویسے تو ہوا نہیں, بلکہ اب تو 200 کروڑ کی انویسٹمنٹ مانگ لیا انہوں نے. بیڑا غرق کر دیا ہماری ایکسپورٹس کا. انڈیا سے جو ہم نے ٹریڈ کرنا ہے, انڈیا میں آپ کو کون ایسا بیٹھا ہے, اور آپ بناتے کیا جو آپ انڈیا کو بیچیں گے؟ انڈیا ہر چیز آپ سے بہتر بناتا ہے. بزنس کا پہلا پرنسپل ہوتا ہے کہ اپنے ملک میں ڈالر لے کے آؤ, اپنے ملک سے ڈالر بھیجنا نہیں ہے. اور ہمارے والوں کو پتہ نہیں کیا تکلیف ہو رہی ہے, ہر کمیٹی میں لگے ہوتے ہیں جی ہم نے تو انڈیا سے بزنس کھولنا ہے. ہاں جی کھول لو, کیا بیچو گے؟ دال بناتے ہو پاکستان میں, کیمیکلز بناتے ہو, کیا بناتے ہو مجھے بتاؤ نا. ایک ٹیکسٹائل براؤن کپڑا یا بیڈ شیٹ یا تولیہ یا جینز بناتے تھے ایک زمانے میں, فیکٹریاں تو ساری بند ہو گئی. جب عمران خان کی حکومت تھی, ہمارا اس وقت گروتھ ریٹ یعنی پاکستان میں شرح ترقی کیا تھی 6%, آج پتہ ہے کتنی ہے؟ 0.92. ماشاءاللہ کیا ان لوگوں نے کامیابی دی ہے پاکستان کو. 3 سال میں آپ کو 9 پوائنٹ نیچے لے گئے ہیں, اوپر جاتے ہیں نیچے آتے ہیں. میں نے ایک بہت ہی معتبر انسان کو کہا تھا, اپنے آپ کو معتبر سمجھتا ہے, معتبر تو ایک اللہ ہی ہے, میں نے اس سے پوچھا کہ اب خان کی حکومت کیوں ہٹانا چاہتے ہیں. میں آپ کو فروری 2022 کی بات بتا رہی ہوں, میں پاکستان میں نہیں تھی, اس مہاشے کے ساتھ ہم ایک انٹرنیشنل اس پہ تھے, فورم پہ. کہتے جی دیکھیں نا عمران خان ہے, کوئی انویسٹمنٹ نہیں کرتا پاکستان میں, سب ہم سے نفرت کرتے ہیں اور بس ہم چاہتے کہ وہ ہٹا دیا جائے. میں کہا بالکل صحیح, تو الیکشن دوسرا کیوں نہیں کراتے؟ کہتے جی وہ الیکشن اس لیے نہیں کراتے کہ نواز شریف کو ذرا ناراض کرنا ہے, شہباز کو خوش کرنا ہے, اس کو پی ایم بنانا ہے. میں نے کہا پھر تھوڑی بعد بلاول کو بھی بنائیں گے, پھر مریم کو نا, سب سے وعدے کیے ہوئے ہیں. تو میں کہا اگر اتنے بڑے آپ لوگوں نے وعدے کیے ہیں, آپ کو بیسک اکانومی کا پتہ ہے کہ اکنامکس ڈکٹیٹ کیا کرتی ہے؟